बूढ़ा आदमी जिसके सफ़ेद बाल शोला बरदार मशल की रोशनी में चमक रहे थे, पथरीली सीढ़ियों के पहले 3 जीने उतर चुका था। एक हलबर्द बरदार ने ज़रा सख्ती मगर एहतियात से शवेलिया डे फोवरेल के कंधे पर मुक्का रखा, जैसे उसे चलने का इशारा दे रहा हो। वो चंद लम्हे रुका, फिर आहिस्ता आहिस्ता जीने उतरने लगा। उसके पीछे सिपाही कतार में थे और सबसे आगे वो बूढ़ा कैद खानादार था, जिसके कमरबंद से भारी चाबियों का गुच्छा लटक रहा था, जो उसके हर कदम पर मध्यम सी टनटन पैदा करता। सीढ़ियाँ ठोस चट्टान में तराशी गई थीं, ना कोई गिरफ्त न रेलिंग। सब एक कतार में हाथ दीवार से टिकाए एहतियात से नीचे जा रहे थे। सिर्फ वो बूढ़ा, जो उनका रहनुमा था, सहूलत से चल रहा था। रास्ता तवील और नम आलूद था। ऊपर की दीवारें सूखी और जंग आलूद सुर्खी माइल थी, मगर नीचे आते आते पत्थरों पर नमी की चमक फैल गई। फोवरेल समझ गया कि वो अब किले की खंदक की सतह से नीचे उतर चुके हैं। जीने फिसलने लगे थे और उनकी रफ्तार मजीद सुस्त हो गई। मशल की लौ कभी भड़कती, कभी बुझती, मगर उसकी खुशबू, राल की वो तेज़ नशीली खुशबू, ज़ेरे ज़मीन हवा में फैल गई। कहीं कहीं लौ की झपक से दीवारों के नन्हे क्रिस्टल जगमगा उठते, जैसे अंधेरे में हज़ारों आंखें झांक रही हों। कोई कुछ नहीं बोला। आखिरकार चाबियों वाला बूढ़ा रुक गया। उसने मशल को ऊंचा उठाया, लौ ने छत को छुआ और आग की ज़बान पथरीली मेहराब पर लरस गई। फिर वो एक तवील गूंजदार राहदारी में आगे बढ़ा। शवेलिया चंद लम्हे सीढ़ी के आखिरी जीने पर रुका रहा। पीछे वाले सिपाही ने फिर मुक्के से उसे आगे बढ़ने का इशारा दिया। बूढ़े ने अपनी चाबियां कमरबंद से अलग की। ये हाँ है मस्क्योर शिवेलियर, उसने कहा और एक भारी दरवाजे के सामने ठहर गया, जिस पर जंग आलूद लोहे के नक्शो नगार जड़े हुए थे। उसने चाबी ताला में घुमाई, दरवाज़ा धकेला और एक तरफ हट गया। अंदर आइए मसिया शिवेलियर। इसकी आवाज़ कमज़ोर और कांपती हुई थी, मगर तंग राहदारी के अंदर वो बाज़गिश्त पाकर अजीब रौब इख्तियार कर गई। मशल की मध्यम रोशनी में जो कुछ दिखाई दिया, वो एक कुशादा मगर तारीख हुजरा था, इतना वसी कि अंधेरे की इंतहा का अंदाज़ा ना हो सकता था। मुझे यहाँ कितनी देर रहना है? कैदी ने सख्त लहजे में पूछा। बूढ़े ने बगैर जवाब दिए फिर कहा, अंदर आइए मसियर शेवेलियर। जब वो पूरी तरह अंदर दाखिल हो गया, तब बूढ़े ने बोला, यहाँ से कोई कैदी कभी जिंदा वापस नहीं गया मसियर। आपके नाम और रुतबे के बाइस फ़कत इतनी रियायत दी गई है कि आपको आम उबलियट में नहीं डाला गया। फिर वो खुद ही अपनी बात पर खिखला के हंसा, एक भौंडी लरसती हुई हंसी। क्या तुम मुझे खाना पहुंचाओगे? शिवेलियर ने तंजिया लहजे में पूछा। बूढ़े में दरवाज़ा बंद करने के लिए हाथ बढ़ाया और बोला, कैदियों के लिए कोई खाना नहीं लाता। जब शिवेलियर ने मशल की रोशनी में उसके झुर्रीदार चेहरे पर निगाह डाली, तो देखा कि उसके तासुरात में सच्ची हैरत थी, जैसे उसने कभी किसी कैदी को इतना सादा सवाल करते न सुना हो। दरवाज़ा भारी आहट से बंद हुआ। अंधेरा, ताले की चिड़चिड़ाहट, चाबी का 2 बार घूमना, फिर कदमों की मध्यम चाप और फिर मुकम्मल नाकाबिले बर्दाश्त खामोशी। कुछ देर वो साकित खड़ा रहा। उसकी हालत की हौलनाकी उस पर पूरी तरह आया हो चुकी थी। किसी बचाव का ख्याल महज फरेबे नज़र था। ड्यूक बेरहम था। ना कोई रिश्तेदार, ना कोई दोस्त। 8 दिन, शायद 15 दिन बाद वही बूढ़ा वापस आएगा और उसकी लाश किसी तारीख कुएं में फेंक दी जाएगी। उसका वजूद ख़त्म, उसका नाम मिटा दिया जाएगा। फिर भी इंसान की फितरत में उम्मीद की एक किरण हमेशा रहती है। शेवेलियर ने तय किया कि वो अपने कैदगाह का जायजा लेगा। बूढ़े ने कहा था, ये आम उबलियट नहीं। उसने दोनों हाथ फैलाकर आगे बढ़ना शुरू किया। दीवार छूकर वो दरवाजे तक पहुंचा, मजबूत और नाकाबिले हरकत। उसने वक्त ज़ाया किए बगैर चारों तरफ टटोलना शुरू किया। एक कोना, दूसरा, फिर तीसरा, मगर तीसरे के बाद उसके हाथ खाली फजा में जा लगे, गोया दीवार में कोई खला था। वो मुतात कदमों से आगे बढ़ा। ऊपर कहीं एक मध्यम सा उजाला दिखाई दिया, मामूली सा, जैसे ताश के पत्ते जितना। रफ्ता रफ्ता उसे अंदाज़ा हुआ कि वो चिमनी के नीचे खड़ा है और रोशनी का ये मुरब्बा खुला हिस्सा 100, शायद 150 फुट ऊपर है।
ایک قید خانے میں چمنی کی موجودگی غیر معمولی بات تھی، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ جگہ کبھی اذیت گاہ تھی، وہی مقام جہاں جلاد اپنے دہکتے لوہا تیار کرتا تھا۔ شوالیہ نے فیصلہ کیا کہ وہ بعد میں چمنی کا مزید جائزہ لے گا۔ اس نے دیوار کے ساتھ چلتے ہوئے قید خانے کا چکر مکمل کیا۔ دروازے کے پاس پہنچتے ہی اس کا سر کسی سخت چیز سے ٹکرا گیا۔ ایک لوہے کی میخ دیوار میں گڑی ہوئی تھی، غالباً اذیت کے آلات ٹانگنے کے لیے۔ وہ پلٹا اور چمنی کی طرف بڑھا۔ چمنی کا سوراخ قریباً 3 فٹ لمبا اور 2 فٹ چوڑا تھا۔ ایک لمحے کو اسے خیال آیا کہ شاید وہ چڑھ سکتا ہے۔ اپنی پیٹھ ایک دیوار سے لگا کر، گھٹنوں کو دوسری دیوار پر جما کر آہستہ آہستہ اوپر بڑھنا۔ ہاں، یہ ممکن تھا۔ وہ سرد نم راکھ پر بیٹھ گیا۔ اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ عجب بات ہوگی، اس نے خود سے کہا، اگر وہی چڑھنے کی صلاحیت جس نے مجھے یہاں پہنچایا میری نجات کا وسیلہ بن جائے۔ ایک بار پھر خیال کی دھند میں شوالیئر دے فیڈرلے نے خود کو اس بلند دیوار پر چڑھتے دیکھا جو ڈیوک کے قلعے کو گھیرے ہوئے تھی۔ بلی کی طرح وہ پتھروں کے ابھاروں سے چمٹ کر اوپر چڑھتا گیا، یہاں تک کہ اس کھڑکی تک پہنچا جو ڈیوک کی بیٹی کے کمرے کی تھی۔ اس نے سیسے لگے شیشے کی کھڑکی پر ہلکی سی دستک دی، 3 مرتبہ۔ کمرے میں چراغ بجھا ہوا تھا، مگر کھڑکی کھلی تھی۔ اس نے اپنی جرت سالی حرکت کے بارے میں لڑکی کو کچھ نہ بتایا تھا، مگر وہ گویا پہلے ہی سے اس کی راہ دیکھ رہی تھی۔ شاید اس کی آنکھوں کی چمک سے اس نے بھانپ لیا تھا کہ وہ یہ دیوانگی ضرور کرے گا۔ سحر سے پہلے وہ نیچے اتر گیا، اس رسی کے سہارے جو اس نے پہلے ہی اپنی کمر کے گرد لپیٹ رکھی تھی۔ پھر وہ ہر رات آتا اور اب یہ کام رسی کے ذریعے ہوتا جسے لڑکی خود نیچے لٹکا دیتی، جس کا دوسرا سرا ایک بھاری صندوق کے پائے سے بندھا ہوا تھا۔ گزشتہ رات وہ روانگی میں تاخیر کر بیٹھا۔ علی صبح ایک خادم جو اپنی معمول کی ڈیوٹی کے لیے باورچی خانے گیا تھا جاگ گیا اور شور مچ گیا۔ اسی شور نے اس کی تقدیر بدل دی۔ اب قلعے کے نیچے اپنی قید خانے میں شوالیئر نے ایک بار پھر نگاہ اٹھائی۔ اوپر روشنی کا وہ باریک سا مستطیل دھبا اسے دکھائی دیا، مگر وہ اچھی طرح جان چکا تھا کہ اتنی بلندی تک پہنچنا انسانی قوت سے باہر ہے۔ کاش درمیان میں کہیں رکنے کی جگہ ہوتی، وہ سوچنے لگا۔ اور اچانک ایک خیال بجلی کی طرح اس کے ذہن میں آیا، وہ لوہے کی میخ، اگر وہ اسے دیوار سے نکال سکے تو چمنی کی چڑھائی میں کام آ سکتی تھی۔ پتھروں کے درزوں میں میخ جما کر وہ وقفے وقفے سے اپنے بدن کا بوجھ ہلکا کر سکتا تھا، ورنہ تھکن اور اکڑاہٹ اس کی موت کا سبب بن جاتا۔ تقریباً 1 گھنٹہ کی محنت کے بعد وہ آخرکار میخ کو اس کے خفیہ جوڑ سے اکھاڑنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے میخ کو اپنے بیلٹ میں اڑسا اور اپنی قمیض کی آستین پھاڑ کر ایک کپڑے کی پٹی بنا لی، جس سے میخ کو اپنے گلے سے باندھ لیا، کیونکہ اگر یہ گر گئی تو نجات کا کوئی امکان باقی نہ رہتا۔ پھر اس نے چڑھائی شروع کی۔ جوتے وہ پہلے ہی اتار چکا تھا۔ اسے حیرت ہوئی کہ چمنی کی تنگ دیواروں میں چڑھنا اتنا دشوار نہ تھا جتنا وہ سمجھتا تھا۔ 1 گھنٹے کے اندر وہ قریباً 40 فٹ بلند ہو چکا تھا، مگر اب اس کی پیٹھ چھل چکی تھی، گھٹنے لہولہان ہو گئے تھے اور اسے ٹھہر کر سانس لینا پڑا۔ پتھروں کے جوڑ ٹٹولتے ہوئے اسے ایک درز ملی جس میں میخ جما کر وہ کسی قدر بیٹھنے میں کامیاب ہو گیا۔ اب اس نے اوپر دیکھا، روشنی ذرا قریب محسوس ہوئی۔ اتنا فاصلہ طے ہو گیا، اس نے خود سے کہا، لیکن پھر سوال ابھرا کہ اوپر پہنچ کر کیا کروں گا؟ اسے کچھ خبر نہ تھی اور پرواہ بھی نہ تھی۔ وہ ہمیشہ کی طرح قسمت اور اپنی جسارت پر بھروسہ کرتا رہا۔ اگر وہ زندہ باہر نکل آیا تو وینس جا کر ڈوج کی پناہ میں چلا جائے گا۔ اسی لمحے اس کے ذہن میں اس لڑکی کی تصویر ابھری، وہی جس کے حسن کے جال میں وہ گرفتار ہوا تھا۔ کیا وہ مجھ سے واقعی محبت کرتی تھی؟ اس نے خود سے پوچھا اور فوراً ہی جواب بھی دیا، نہیں، وہ محبت سے محبت کرتی ہے، مجھ سے نہیں۔ ایک تلخ مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر ابھری۔ اس نے دوبارہ چڑھنا شروع کیا، مگر اب اس کی رفتار بہت سست تھی۔ قمیض کی پشت چیتھڑوں میں بدل گئی اور ننگی جلد دیوار سے رگڑ کھا کر زخمی ہو گئی۔ اگرچہ دیواروں پر جمی ہوئی سیاہ چکنی راکھ نے کچھ نرمی پیدا کر دی تھی، مگر ہر ابھرا ہوا کنارہ اس کے بدن کو کاٹتا جاتا تھا۔ اب اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ اگر وہ وقت پر آرام نہ کرے تو تھکن اسے مفلوج کر دے گی۔ تیسری بار رکنے کے بعد وہ 60 فٹ کی بلندی تک پہنچ چکا تھا، اور یہاں قسمت نے اسے ایک لمحے کے لیے مسکرا کر دیکھا۔ اس نے بائیں ہاتھ سے سہارا تلاش کیا تو دیوار کے بجائے خلا محسوس ہوا، جیسے وہاں کوئی کھلا راستہ ہو۔ وہ مشکل سے خود کو اوپر کھینچ کر اس خلا تک پہنچا۔ یہ ایک چھوٹی سی محراب تھی، مگر افسوس بند تھی۔ آخر میں لوہے کی ایک موٹی پلیٹ جمی ہوئی تھی۔
वो समझ गया कि ये किसी दूसरे चूल्हे के पीछे का हिस्सा है, यानी वो अब किले की पहली मंजिल के बराबर पहुंच चुका है। मगर यहाँ से गुजरना मुमकिन नहीं था। अगर वो प्लेट तोड़ भी देता तो अंदर के कमरों में उसे फौरन देखा जा सकता था। उसने फैसला किया कि यही उसका वक्ती ठिकाना होगा। उसने मेख को पत्थरों के बीच जमा कर एक नाजुक सा सहारा बनाया, घुटने टेके और मेहराब के दहाने को थाम लिया। अब वो हद्दे बर्दाश्त से गुजर चुका था। व्यास ने उसका गला जलाया, आसाब चिंगारियों की तरह तड़प रहे थे। उसने ऊपर देखा, मगर रोशनी गायब थी। अब रात उतर आई थी। उसके ऊपर, उसके नीचे महज तारीकी का लामुतनाही खला था। और तब अचानक एक तेज रोशनी ने उसका चेहरा रोशन कर दिया। वो लोहे की प्लेट उठ चुकी थी और उसके सामने एक साए की शक्ल नमूदार हुई, एक सुनहरे बालों वाली जवान औरत जो चूल्हे के सामने घुटने टेके बैठी थी। उसके पीछे एक अजीमुश्शान चांदी का झाड़ फानूस रोशन था। शेवेलियर ने फौरन पहचान लिया, ये वही कमरा था, वही जगह जहां उसने इस औरत के साथ मोहब्बत की रातें गुजारी थीं। उसने लोहे के फ्रेम को मजबूती से थामा। मैं हूँ फियोवरली, मेरी मदद करो, अब मैं और ऊपर नहीं जा सकता। मैंने आवाज़ सुनी थी और जान लिया था कि ये तुम ही हो। उसने उसका चेहरा देखा, कालक से सियाह, जख्म से बहता हुआ खून माथे पर जमा हुआ था। एक ऐसा चेहरा जो कभी उसकी मोहब्बत का मरकज़ था, अब उसके सामने राख और खून में लिपटा खड़ा था। कुछ लम्हों तक वो उसकी जानिब ठंडी गैर मुतासिर निगाहों से देखती रही। फिर उसके हाथ जो लोहे की प्लेट थामे हुए थे आहिस्ता से ढीले पड़ गए। प्लेट नीचे गिरी भारी आवाज़ के साथ और शेवेलियर की उंगलियां उसके नीचे कुचल गईं। वो लड़खड़ाया, दीवार पकड़ने की कोशिश की, मगर हाथ फिसल गए। उसका जिस्म नीचे गिरा, पहले लोहे की मेख पर टकराया, फिर एक लंबी चीख के साथ उस तारीख गड्ढे में जा गिरा जहां अंधेरा अपनी हुकूमत दोबारा कायम कर चुका था। लड़की चूल्हे के सामने घुटने टेके बैठी रही। झाड़ फानूस की रोशनी उसके सुनहरे बालों पर नर्म सा अक्स डाल रही थी। वो बिल्कुल साकित थी, आंखें लोहे की प्लेट पर जमी जिस पर अब सिर्फ नक्शो निगार बाकी थे। वो जल्द भूल जाएगी। वक्त के साथ उसका बाप ड्यूक अपनी तौबाकार बेटी को माफ़ कर देगा और फिर उसकी ज़िंदगी में एक नया पाकीज़ा बाब शुरू होगा। उसके हाथ आहिस्ता से जुड़ गए, होंठों पर दुआ के अल्फाज उभरे, वो आखिरी दुआ, उस मर्द के लिए जो अंधेरे में गिरकर अपनी मौत को जा मिला।